नाज़रीन, ईरान की जानिब से 800 ड्रोन्स और क्रूज मिसाइल्स के साथ इसराइल पर हमले की इब्तदाई रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं। इसे ईरान की जानिब से इब्तदाई रिस्पांस बताया जा रहा है, ये एक्चुअल रिस्पांस नहीं है। 800 ड्रोन्स, ये लार्जेस्ट एवर अटैक है जो इसराइल के ऊपर किया गया है। सबसे ज्यादा ड्रोन्स इसराइल के ऊपर फायर किए गए हैं, लेकिन इसे एक्चुअल रिस्पांस नहीं बताया जा रहा है, बल्कि इसे एक इब्तदाई रिस्पांस बताया जा रहा है, जिसका बुनियादी मकसद इसराइल का जो एयर डिफेंस है उसको डिस्ट्रॉय करना है। और इसके बाद असल रिस्पांस है वो ईरान का इसके बाद शुरू होगा। लेकिन आप जरा अंदाजा करें कि ईरान किस स्केल के ऊपर इसराइल को जवाब देने जा रहा है कि 800 ड्रोन्स को वो सिर्फ एक आगाज बता रहा है। ये इसराइल की तारीख का सबसे बड़ा हमला है कि 800 ड्रोन्स फायर किए गए हैं। ये सबसे बड़ा अटैक है, लेकिन ईरान कह रहा है कि ये तो बस आगाज है और समझे कि ये आगाज भी अभी हमने नहीं किया, असल रिस्पॉन्स जो है वो हमारा आ रहा है। और ब्रिक्स जो ममालिक है वहां से ईरान को क्या जंगी सपोर्ट हासिल होती है, चीन, रशिया, नॉर्थ कोरिया, यहां से क्या सपोर्ट हासिल की जाती है, क्योंकि ये जंग सिर्फ ईरान की जंग नहीं है, बल्कि कंप्रिहेंसिवली ये जंग ब्रिक्स के खिलाफ जो है वो छेड़ी गई है। और अगर यहां पर ब्रिक्स मदद को नहीं आती तो अमेरिका ओवरऑल, चुके उसके एम्पायर को खतरा ब्रिक्स से है, ब्रिक्स ही नई करेंसी लेकर आ रहा है, ब्रिक्स ही अल्टरनेटिव फाइनेंशियल मेथड लेकर आ रहा है, ब्रिक्स ही अल्टरनेटिव मीडिया लेकर आ रहा है, ब्रिक्स ही अल्टरनेटिव जो निज़ाम है वो लेकर आ रहा है। तो अमेरिका को सबसे बड़ा खतरा ब्रिक्स से है और अब वो एक एक करके ब्रिक्स मेंबर्स को निशाना बनाना शुरू हो गया है। ये पहला मेंबर है ब्रिक्स का और परमानेंट मेंबर है जिसको अमेरिका की जानिब से निशाना बनाया गया है। तो एक तरफ ये जंग रीजन में लड़ी जा रही है, ये जंग इसराइल और ईरान के दरमियान है, एक रिवायती दुश्मनी दोनों में पाई जाती है, लेकिन एज अ ग्रेट पिक्चर, एज अ बिगर पिक्चर ये जंग जो है वो ब्रिक्स के खिलाफ है। तो ब्रिक्स से क्या सपोर्ट आती है? इसराइल के अंदर एयरपोर्ट्स खाली होना शुरू हो गए हैं, खासकर बेन गुरियन एयरपोर्ट से उन्होंने अपने जहाज हटाना शुरू कर दिए हैं। एयरपोर्ट्स को जो है वो खाली किया जा रहा है, यानी इसराइल को इस बात का अंदाजा है कि ईरान किस सतह का रिस्पांस है वो दे सकता है। और साथ ही बताया जा रहा है कि इजरायली सेटलर जो हैं वो पिल पड़े हैं, टूट पड़े हैं ग्रोसरी स्टोर्स के ऊपर, और जो पानी की बॉटल्स हैं उनकी बड़ी शॉर्टेज इसराइल में इस वक्त बताई जा रही है। पैनिक का माहौल वहां पर है। और दूसरी तरफ सुप्रीम लीडर ने जो मिलिट्री जो ऑफिशियल शहीद हुए हैं उनकी जगह के ऊपर नई अपॉइंटमेंट्स की हैं। आरजी तौर पर IRGC के जो चीफ हैं उनको अपॉइंट किया गया है फौरी तौर पर, और आर्मी जो चीफ हैं वो शहीद हुए उनको अपॉइंट किया गया है। और जो निचली रैंक्स है वहां पर भी शहादतें हुई हैं, उनकी अभी मुकम्मल डिटेल सामने नहीं आ रही हैं, तो वहां पर अपॉइंटमेंट्स की जा रही हैं, जिस फौरी तौर पर ये की जा रही हैं क्योंकि एक बड़ा रिस्पांस उसका आगाज कर दिया गया, मजीद फौरी हमला करना है। और ईरान की जानिब से ये बात सामने आ रही है कि कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होंगी, यानी हमारे हमले में कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होंगी कि ये मिसाइल नहीं इस्तेमाल करना, ये वेपन इस्तेमाल नहीं करना, उस साइट को हिट नहीं करना। तो इसका मतलब यह है कि वो न्यूक्लियर साइट्स को हिट करने की बात कर रहे हैं और ईरान को अब यह दिखाना है कि क्या वो न्यूक्लियर साइट्स को हिट कर सकता है। ऑयल प्राइसेस तेजी के साथ ऊपर जा रही हैं, स्टॉक मार्केट जो है तेजी के साथ नीचे जा रही है। सऊदी अरेबिया और ईरान का आपस में राब्ता हुआ है, ये अहम तरीन है। सऊदी अरेबिया और ईरान का राब्ता हुआ है, जाहिर बात है सिचुएशन को कूल डाउन करने की कोशिश की जा रही होगी, लेकिन अब तमाम रेड लाइंस क्रॉस हो चुकी हैं और अब इसके अंदर जो है वो कूल डाउन होने का कोई सवाल पैदा नहीं होता है। एक और बड़ी खतरनाक बात यह है कि एक खतरा यह पैदा हो गया है कि वहां से रेडिएशन जो है वो क्या लीक हो सकती हैं, यानी न्यूक्लियर साइट शिफ्ट हुई हैं। और इससे भी आप देखें कि ये जो इजराइल है ये वर्ल्ड सिक्योरिटी के लिए कितना बड़ा खतरा है। और जब से इजराइल मिडिल ईस्ट के अंदर आया है, मिडिल ईस्ट ने सुख का सांस नहीं लिया और ना ही लेगा, इसके होते हुए किसी को सुख का सांस नहीं है। और कभी वो किसी पर हमला करेंगे, कभी किसी पर हमला करेंगे, हर एक पर अलग अलग जवाब के साथ जाएंगे। और आप देखें कि हर मुल्क के साथ जिसके ऊपर उन्होंने हमला किया है, पीछे कई सालों का प्रोपेगेंडा है। इराक के खिलाफ पीछे कई साल लगे, शाम के खिलाफ पीछे कई साल का प्रोपेगेंडा, लीबिया के खिलाफ पीछे कई साल का प्रोपेगेंडा, और ईरान के खिलाफ पीछे कई साल का प्रोपेगेंडा कि ईरान अब देखें, आपको याद होगा पिछले महीनों के अंदर दुनिया के अंदर जो भी वाकया हो रहा था ईरान के ऊपर डाल दिया। ट्रंप ने उसकी जो असैसिनेशन अटेम्प्ट है वो भी ईरान के ऊपर डाल दी गई। तो ये एक आप कह लें कि प्रॉपर प्लानिंग, और हमें तो बिल्कुल वाज़ेह था कि ईरान की जंग अल्टीमेटली होकर रहेगी। और खासकर पिछले कुछ हफ्तों से जो मीडिया रिपोर्ट सामने आ रही थी अमेरिका, इसराइल और वेस्ट से, तो वो हमें बिल्कुल वाज़ेह बता रही थी। तो बहरहाल ये दुनिया को देखना है कि
یہ اسرائیل جو ہے وہ ورلڈ سیکیورٹی کے لیے کتنا خطرہ ہے. تو اب وہاں پر سب سے بڑا ڈینجر جو بتایا جا رہا ہے کہ جو نیوکلر سائٹس ہیں جن کے اوپر اٹیک ہو گیا ہے, کیا وہاں سے ریڈیشن لیک ہو سکتی ہیں؟ اگر ریڈیشن لیک ہوتی ہیں تو یہ کتنا خوفناک معاملہ ہونے جا رہا ہے. تو کس ریکلیسنس کا مظاہرہ اسرائیل کی جانب سے کیا گیا ہے. اور خبر یہ ہے کہ امریکی فورسز براہ راست اسرائیل کو جوائن کرنے جا رہی ہیں, کسی بھی وقت وہ جوائن کر سکتی ہیں, اور ابھی وہ انتظار کر رہے ہیں کہ جو ایران کا اٹیک ہوگا اس کے فوری بعد جو ہے وہ جوائن کر لیں گے. امریکہ کی مکمل گرین لائٹ کے ساتھ یہ اٹیک ہوا ہے, اور اس میں امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ وہ اس میں شامل نہیں ہے, لیکن بہرحال امریکہ ہی اس رنگ کا ماسٹر ہے. ٹھیک ہے, امریکہ ہی کی مرضی کے ساتھ ہوا. اور جرمنی سے جو بیان صاحب نے آیا اس سے آپ مزید اندازہ لگا لیجئے. جرمن چانسلر کے ساتھ نتنیاہو کی بات ہوئی ہے حملہ کرنے سے قبل, اور جرمنی نے بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل کا اقدام سیلف ڈیفنس ہے. جرمنی نے اسرائیل کے اقدام کو سیلف ڈیفنس جو ڈکلیئر کر دیا ہے. ایک معاملہ یہاں پر بھی بہت کشیدہ ہو گیا ہے, اور حزب اللہ حملہ کرنے جا رہی ہے اسرائیل کے اوپر, اور لیبنیز گورنمنٹ نے حزب اللہ کو کہا ہے کہ تمہیں سویر کانسیکوینسز بھگتنا پڑیں گے اگر تم نے اسرائیل کے اوپر اٹیک کیا. یعنی لیبنیز حکومت نے حزب اللہ کو تھریٹ کیا کہ وہ اندر سے اس پر اٹیک کرے گی اگر اس نے اسرائیل کے اوپر اٹیک کیا. تو کٹ پتلی حکومت جو لیبنان میں بیٹھی ہے وہ ایلوژن کا شکار ہے, اور صورتحال کی سنگینی دیکھیں, جنگ نہ حزب اللہ چاہتی ہے, نہ ایران چاہتا ہے, نہ حماس کب سے سیز فائر کی بات کر رہی ہے, ہوتیز کا اصل مقصد سیز فائر ہے. لیکن جب آپ اس ریالٹی کو دیکھنے سے قاصر ہیں کہ جنگ امپوز کی جا رہی ہے تو, اور پھر وہاں پر جینوسائیڈ کی جا رہی ہے, آپ اس سے نظریں چرا کر بیٹھیں گے نہیں ہماری سیکیورٹی بس اس بارڈر کے اندر تک ہے, تو پھر کیسے معاملہ چلے گا. تو یہ وہ ایلوژن ہے جس میں ایک طرف یہ مڈل ایسٹ کی گورنمنٹس ہیں اور دوسری طرف ایران اور ریزسٹنس ہے, اور یہی لڑائی ہے. تو لیبنیز گورنمنٹ نے حزب اللہ کو کہا ہے کہ کسی صورت اسرائیل پر حملہ مت کرنا. تو یہاں پر بھی ایک معاملہ ہے کہ حزب اللہ حملہ کرے گی یا وہ پیچھے ہٹ جائے گی. اگر حملہ کرے گی تو پھر کیا ہوگا, تو یہ ایک اندرونی بھی لڑائی یہاں پر ہے. یہ تمام صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے. ناظرین, اس وقت اتنی زیادہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, اتنی زیادہ ڈائمنشنز ہیں ڈسکس کرنے کے لیے, کیونکہ واقعہ اتنا بڑا ہو گیا نا, اتنا بڑا واقعہ ہو گیا ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ اس کو 45 سال لگے ہیں اس واقعے کو ہونے میں. 45 سال سے کتابیں لکھی گئی, آرٹیکلز, کتنے لاکھوں شاید ٹی وی شوز یا ٹینز آف تھاؤزنڈز آف ہوئے, اور کتنا اس جنگ کے بارے میں لکھا گیا, اور الٹیمیٹلی جنگ ہو گئی. تو یہ اتنی ڈائمنشنز ہیں اس جنگ کی, اور اتنی زیادہ ڈیولپمنٹس اس ہر ایک منٹ کے اندر ہو رہی ہیں کہ ہم کچھ ڈائمنشن اور کچھ ڈیولپمنٹس کے اوپر آپ کے سامنے صورتحال رکھتے ہیں. دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک جو سب سے امپورٹنٹ بات سمجھنے کی ہے, ساری نظریں لگی ہیں ایران کے جواب کے اوپر کہ ایران کس نوعیت کا جواب دے گا. اسرائیل سے مکمل جنگ لانچ کی گئی ہے, کیا ایران کا حملہ مکمل جنگ ہوگا یا ایک کیلکولیٹڈ رسپانس ہوگا, پریسائز اور کیلکولیٹڈ رسپانس ہوگا. اچھا, اب اگلی بات یہ ہے کہ اگر ایران نے سروائیو کرنا ہے تو ایران نے آج تک طاقت سے ہی سروائیو کیا ہے, اور اب جو جنگ ان کے پر مسلط کی گئی ہے اس سے نکلنے کا بھی ایک ہی راستہ ہے, اور وہ ہے طاقت. ایران کو ایک ایسا جواب دینا ہے کہ اسرائیل لرز اٹھے. اسرائیل کے اوپر اب تک کا ایک ایسا جواب دینا ہے کہ اسرائیل کو سبق سکھا دیا جائے, صحیح معنوں کے اندر جب اسرائیل کو سبق سکھا دیا جائے. یہ بات نوٹ کر لیں کہ اگر ایران کی جانب سے کسی بھی قسم کی کمزوری دکھائی گئی تو یہ ایران کے لیے مکمل تباہی لے کر آئے گی. اس سینیریو کے اندر جب ایران کے اوپر حملہ ہو گیا ہے وہ کیسے, اب دیکھیے ایران جنگ آج تک کیوں نہیں ہو سکی, باقی ساری جنگیں ہو گئی, 7 کنٹریز کی لسٹ بنی, 6 پر حملہ ہو گیا, 7 تک 13 جون سے پہلے نہیں ہوا, آج حملہ ہو گیا. اس کی وجہ کیا تھی؟ ایران نے ایک ڈیٹرنس شو کی. اچھا جی, کون سی؟ اچھا جی, دنیا کی اکانومی ڈسٹرائے ہو جائے گی. اچھا جی, اسٹریٹ آف ہرمز بند ہو جائے گا, دنیا کا آئل بند ہو جائے گا جس سے دنیا کی اکانومی متاثر ہو جائے گی. اچھا جی, ریجنل وار چھڑ جائے گی. اچھا جی, ایران کی جو میزائل کیپیبلٹیز ہے وہ بہت زیادہ ہیں. ابھی کل رات جب ٹرمپ نے کہا کہ ایران پر سٹرائک ہو سکتی ہے تو اس کے کچھ دیر کے بعد اسٹیو وٹکوف کا بھی ایک سٹیٹمنٹ آیا. اسٹیو وٹکوف نے کہا کہ اگر ایران پر اٹیک ہوتا ہے تو ایران کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ میسیو کیجویلٹیز کر سکتا ہے. تو یہ سب کیا تھا؟ ایک حملہ کیے بغیر, ایک جنگ ہوئے بغیر ایک ایران کی ڈیٹرنس تھی. اس وجہ سے آج تک حملہ نہیں ہو سکا تھا. تو اب اسرائیل نے اس ساری ڈیٹرنس کو سائیڈ کے پر رکھتے ہوئے کہ اگر کوئی ریجنل وار چھڑنی ہے تو چھڑ جائے, اگر اکانومی تباہ ہونی ہے تو ہو جائے, اگر کوئی ورلڈ وار چھڑنی ہے تو چھڑ جائے, اگر ایران کی میزائل طاقت ہے تو وہ ہمیں دکھائے. اس سب کو سائیڈ پہ رکھتے ہوئے اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملہ کر دیا گیا ہے. تو اب اگر ایران ان میں سے کچھ بھی دکھا نہیں سکتا کہ وہ
कोई रीजन के अंदर बड़ी जंग छेड़ सके या इसराइल और अमेरिका के मफादात को सीरियस नुकसान पहुंचा सके, इसराइल के अंदर मैसिव लेवल की तबाही मचा सके, डिस्ट्रक्टिव लेवल की, जो आज तक इसराइल ने फेस ना की हो, तो फिर क्या होगा? फिर यह होगा कि इसराइल को और कॉन्फिडेंस आएगा। देखिए, इसराइल में भी तो एक कंसर्न था ना, एक खौफ था कि भाई हमला करेंगे तो फिर ईरान का जवाब क्या होगा? ईरान के हमले को क्या हमारा एयर डिफेंस रोक सकता है? जब वो इराक और शाम पर हमला कर रहे थे, उनका न्यूक्लियर डिस्ट्रॉय कर रहे थे, तब उनको ये खतरा नहीं था। ईरान के हवाले से उनको ये खतरा था कि ईरान ये कर सकता है, इसलिए इसको इतना टाइम लग गया। अब उन्होंने इसको साइड पर रखते हुए हमला कर दिया। अब आप देखिए, अगर ईरान इसमें से कुछ भी मुजाहरा करने से कासर हुआ और सिर्फ डिप्लोमेटिक महाज के ऊपर, अच्छा सिक्योरिटी काउंसिल में चले गए, अच्छा सबने कंडेम कर दिया, अच्छा ये देखो हमारे साथ कितना जुल्म हो गया, अगर इसी हद तक ईरान रहता है तो इसराइल को और कॉन्फिडेंस हासिल होगा, अमेरिका को और कॉन्फिडेंस हासिल होगा, और यूरोप को और कॉन्फिडेंस हासिल होगा, और रीजन वो तेजी के साथ ईरान की कमजोरी को भांप कर इसराइल और अमेरिका के साथ खड़ा हो जाएगा बगैर किसी शक के। ये बात ज़हन से निकाल दे कि ये हमला होने के बाद जब रीजन ईरान के साथ खड़ा होगा, ईरान के साथ तभी मुल्क खड़े होंगे जब ईरान ताकत दिखाएगा। भाई रीजन भी तो जंग नहीं चाहता था, क्यों? क्योंकि ईरान एक बड़ी तबाही ला सकता है, और इसराइल में भी खौफ था, अमेरिका में भी था, यूरोप के अंदर भी था। तो अब इसराइल ने एक इकदाम करके दिखा दिया है। उसके बाद अगर ईरान कुछ भी शो नहीं कर सका, अगर ईरान डिवास्टेटिंग पावर के साथ हमला नहीं कर सका और उसने कैलकुलेटेड सा रिस्पांस किया, भाई रिस्पांस तो आएगा ना, लेकिन कितना बड़ा? अगर एक कैलकुलेटेड रिस्पांस हुआ तो ये बात ज़हन में रखें, वो ईरान को मुकम्मल डिस्ट्रॉय कर देंगे, इस्लामिक रिजीम को गिरा देंगे और नई रिजीम वहां पर कठपुतली रिजीम लेकर आएंगे। ये एक इराक बनेगा, ये एक लिबिया बनेगा, या फिर एक शाम बनेगा। इनमें से कोई एक मुल्क, या यमन बन जाएगा, इसको कई हिस्सों में तकसीम कर दिया जाएगा और डिफरेंट गवर्नमेंट जब वहां पर लाई जाएंगी। ये ईरान का अगला नक्शा होने जा रहा है। देखिए, उन्होंने 40 सालों से ईरान की जो रिजीम है उसको गिराने की कोशिश की है, थ्रू सैंक्शंस, थ्रू कोवर्ट ऑपरेशन, थ्रू साइंटिस्ट को मार रहे हैं, थ्रू उनके असैसिनेशन कर रहे हैं, थ्रू इकोनॉमी को हिट कर रहे हैं, अंदर से अपराइजिंग कर रहे हैं, नाकाम हुए। तो अब ये जंग छेड़कर, देखें सद्दाम हुसैन की रिजीम चेंज ही मकसद था ना, तो जंग छेड़कर सद्दाम हुसैन को हटाया गया, इधर तालिबान और उधर बशार तो, और फिर लिबिया। तो यहां पर भी वही फार्मूला है, अब जंग छेड़कर इस इस्लामिक रिजीम को हटाना है। तो ये उसी सूरत सर्वाइव करेंगे, ईरान उसी सूरत सर्वाइव करेगा एज अ कंट्री, एज अ नेशन, कि अगर वो ताकत उनके पास है। अगर नहीं है, अब आप देख लें, दुनिया की कोई ताकत इजराइल को नहीं रोक सकी, दुनिया का कोई बयानिया इजराइल को नहीं रोक सका, दुनिया की कोई इंटरनेशनल बॉडी इजराइल को नहीं रोक सकी। तो अब तो उनके, आप देखें कि वो जो होता है ना थोड़ा सा फियर या थोड़ी सी झिझक, वो भी उनकी खत्म हो गई है। जो डेटर्स मौजूद थी वो खत्म हो गई है। तो जर्मनी ने कहा सेल्फ डिफेंस है, और अमेरिका की फोर्सेस उन्होंने कहा कि वो ज्वाइन करने जा रही हैं इसराइल को। तो देखिए, टाइम बड़ा मुश्किल है। अगर एक बड़ा रिस्पांस देते हैं तो सामना होगा अमेरिका से, तो अमेरिका के साथ लड़ना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन रास्ता अब कोई नहीं है ना, जंग इंपोज हो गई है, फिर क्या करेंगे? तो एक रास्ता यह है कि उनके साथ टकराएं, अमेरिका को इस रीजन से निकालें और इसराइल को सबक सिखाएं और इस एंटिटी को खत्म करें। ये अब ईरान ने करना है, या फिर यह कि टकराए बगैर ही तबाह हो जाए। ये दो ही रास्ते हैं ईरान के पास, इसके सिवा तीसरा रास्ता इस वक्त ईरान के पास नहीं है। तो पहली बात तो ये हो गई, बड़ी लंबी चौड़ी बात, और यही सारा मुद्दा है, तमाम बात इसके गिर्द ही अब घूमनी है। अगली बात यह है कि इसको हमेशा इस नजरिए से देखना है कि जंग ईरान पर मुसल्लत हुई है। यानी कुछ लोग इस एंगल से भी डिस्कस करना शुरू हो जाते हैं कि देखो भाई, वो इसराइल ने इतना बड़ा हमला कर दिया, अच्छा जी, वो ईरान की क्या इंटेलिजेंस थी कि उनके टॉप लीडरशिप जब शहीद हो गई, ठीक है, अच्छा वो इतना उन्होंने प्रिसाइज हमला कर दिया, तो ईरान का एयर डिफेंस किधर गया? कुछ लोग इस एंगल से बात कर लेते हैं और उनकी तवज्जो सिर्फ इधर ही होती है। बात यह है कि यूक्रेन ने भी तो रशिया के अंदर जाकर इतना बड़ा अटैक कर दिया और इतनी बड़ी सिक्योरिटी ब्रीच कर दी, रशिया को कानो कान खबर नहीं, उनके स्ट्रेटेजिक बॉम्बर्स तबाह हो गए। तो बात यह है कि ये CIA ने अटैक किया है, ठीक है। तो ईरान लड़ रहा है, उनके सामने सबड्यू तो नहीं किया है। ईरान इससे पहले भी बहुत नुकसान उठा चुका है, बहुत सारा उसको डैमेज हुआ है, उसके बहुत सारे लीडर शहीद हुए हैं, उसके न्यूक्लियर साइंटिस्ट जब वो शहीद हुए हैं। तो असल बात ये देखनी है कि ईरान सबड्यू नहीं हुआ और ईरान के ऊपर जंग मुसल्लत की गई है, ठीक है ना। एक बदमाश है जो कभी इधर जंग छेड़ देता, कभी उधर जंग छेड़ देता, तो एंगल वो रखना चाहिए। अगली बात यह है, वेरी अनयूजुअल, एक्सट्रीमली अनयूजुअल। कल इस हमले से पहले जो तुलसी गैबार्ड हैं, जो कि डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस हैं,
और उनके नीचे 18 अमेरिका की एजेंसीज आती हैं, जिसमें FBI भी है और जिसके अंदर CIA भी है। ये सारी एजेंसीज तुलसी गैबर्ट के नीचे हैं। डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस, उन्होंने एक्सट्रीमली अनयूजुअल एक वीडियो जारी कर दी, और उस वीडियो के अंदर क्या था, अब ये दुनिया अभी तक उसको समझ रही थी कि ये हमला हो गया, और किसकी तरफ से बात सामने आ रही है, जो CIA की भी सरबराह है, यानी उसकी भी हेड है और तमाम एजेंसीज, और उससे ज्यादा इन्फॉर्म्ड पर्सन और कौन होगा दुनिया में। उसने कहा कि दुनिया वर्ल्ड वॉर की तरफ जा रही है। ये मीडिया एनालिस्ट की बात आपके सामने नहीं रख रहे हैं, तुलसी गैबर्ट जो कि 18 एजेंसीज की हेड हैं अमेरिका की, द मोस्ट इन्फॉर्म्ड पर्सन यू कैन से ऑन अर्थ, वो कह रही है कि दुनिया वर्ल्ड वॉर की तरफ जा रही है और दुनिया न्यूक्लियर वॉर की तरफ जा रही है। और बड़ी वो इमोशनल भी उसके अंदर नजर आई। वैसे तो होता है ना कि स्टेटमेंट जारी होती है, उन्होंने बाकायदा वीडियो मैसेज जारी किया, कितना अनयूजुअल है, और उसके अंदर वो थोड़ी सी इमोशनल भी थी कि दुनिया न्यूक्लियर वॉर की तरफ जा रही है और दुनिया डिस्ट्रॉय होने जा रही है। ये इस हमले से पहले की उनकी वीडियो थी, और उसके बाद जब वो ईरान की जानिब से हमला कर दिया, तो ये भी एक एंगल है कि क्या हम उसी डायरेक्शन के अंदर बढ़ चुके हैं। अगली बात यह है कि ये जंग ब्रिक्स की भी है। जैसे ईरान को कोई कमजोरी नहीं दिखानी है, यहां पर ब्रिक्स ने भी अब अपने आप को साबित करना है। भाई आपने ओपनली कह दिया कि आप इस एम्पायर को, इस ऑर्डर को नहीं मानते हैं, आप नई करेंसी लेकर आएंगे, आप नया फाइनेंशियल सिस्टम लेकर आएंगे, आप नया इकोनॉमिक सिस्टम लेकर आएंगे, आप नए सिक्योरिटी अलायंसेस बनाएंगे, आप पूरी तरह से इस एम्पायर को, इस ऑर्डर को चैलेंज कर चुके हैं। तो अब ये एम्पायर उन मुल्कों के ऊपर हमलावर हो चुका है जिन्होंने चीन और रशिया के साथ खड़े होकर यह ऐलान किया कि हम आपके साथ खड़े और इस ऑर्डर को हम बदलेंगे। तो अब अगर ये ब्रिक्स और ब्रिक्स के अंदर और रशिया अगर इन मुल्कों को सपोर्ट करने के लिए नहीं आते, तो ये एक एक मुल्क है जो निशाना बना है, और ये एशिया है। एशिया में जंग छेड़ी गई है, इसका अल्टीमेट हदफ चाइना है। अब एक और चीज नोट करें, ईरान की अहमियत क्या है। ईरान ने एनर्जी हब बनना था ब्रिक्स के लिए। पिछले हफ्तों के अंदर रशिया के ईरान के साथ बहुत सारे एग्रीमेंट्स हुए एनर्जी के हवाले से, गैस के हवाले से, जिसके बाद रशिया और ईरान को वर्ल्ड गैस सप्लाई के अंदर बहुत ज्यादा डोमिनेंस हासिल हो गई थी। चाइना के बहुत सारे एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, तो ये इसने एक एनर्जी हब बनना था, और फिर वो कॉरिडोर देखें जो रशिया से होते हुए ईरान आना था, फिर साउथ एशिया जाना था, फिर इस तरह चाइना से ईरान तक कॉरिडोर्स बन रहे हैं। तो ईरान की ब्रिक्स के अंदर बड़ी गैर मामूली अहमियत थी। तो अब अगर ब्रिक्स ने भी कोई कमजोरी दिखाई तो अमेरिका और कॉन्फिडेंट होगा और वो और ब्रिक्स मेंबर्स को निशाना बनाएगा। तो चाइना ने ये ऐलान, देखिए चाइना इस एम्पायर के खिलाफ आया, उसने बाकी मुल्कों को साथ मिलाया, एक ऐलान जंग किया। अब वो इस ऐलान जंग में ना छोड़ने वाला है ना वो छोड़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि ओवरऑल उसको देखें, लास्ट सेंचुरी में जब कोल्ड वॉर चल रही थी, जब इधर उधर जंगें हो रही थी, ठीक है, इसी तरह की जंगें हो रही थी, तो असल में वो जंग किसके खिलाफ हो रही थी? सोवियत यूनियन के खिलाफ। तो अल्टीमेटली सोवियत यूनियन कोलैप्स हो गया। हालांकि सोवियत यूनियन और अमेरिका आपस में नहीं टकराए, लेकिन इन्हीं जंगों की वजह से सोवियत यूनियन कोलैप्स हुआ। तो ये भी उसी नौयत की जंगें हैं। अब चाइना के इत्तेहादियों को इस तरह से जब निशाना बनाया जा रहा है, तो चाइना ने भी और ब्रिक्स ने भी कोई कमजोरी शो नहीं करनी है और उनको आगे बढ़ना होगा, वगरना एक एक करके सब जब निशाना बनेंगे। $1 ट्रिलियन बजट रखा है ट्रंप ने, जो जंगों को बंद करने का नारा लगाकर आया है। यही वो बुनियादी फैक्टर है, बॉटम लाइन है। $1 ट्रिलियन किस लिए रखा गया है? हालांकि वो मेडिकल और सोशल और एजुकेशन वहां से पैसा निकाल रहे हैं और मिलिट्री बजट बढ़ा रहे हैं, $1 ट्रिलियन कर रहे हैं। और जो जिस तरह अब उनको रिसोर्सेज पर कब्जा करना है और वो जंगों ही के जरिए होगा। अब उन्होंने मिलिट्री माइट के जरिए अपना जो एम्पायर है उसको रीअसर्ट करना है। तो इस जंग के इख्तिताम पर या तो अमेरिका इस रीजन से निकल जाएगा, इजराइल बतौर एंटिटी खत्म हो जाएगा, या फिर ईरान डिस्ट्रॉय हो जाएगा और अमेरिका की हेजेमनी दोबारा से दुनिया पर रिस्टोर हो जाएगी। ये उस नौयत की जंग है जिसकी तरफ हम बढ़ चुके हैं। और नेतन्याहू ने कहा है कि ये काफी दिनों तक हमारे हमले जारी रहेंगे। और जर्मन चांसलर ने के साथ कॉल हुई है इसकी, और हमले से बिल्कुल चंद मिनट पहले, और जर्मन चांसलर से फिर स्टेटमेंट आई कि ये सेल्फ डिफेंस है। अब आप यहां पर भी चलाकी देखिए कि इजराइल और वेस्ट का नैरेटिव क्या है कि इजराइल सेल्फ डिफेंस कर रहा है और हमेशा वो सेल्फ डिफेंस के दायरे में ही खेलते हैं कि हमने तो सिर्फ न्यूक्लियर को निशाना बनाया। भाई हम तो कोई जंग नहीं करना चाहते, उनका न्यूक्लियर हमारे लिए खतरा था तो इसलिए हमने न्यूक्लियर को निशाना बनाया। ये उनका एक बयानिया है, इसी सेल्फ डिफेंस के बयानिए में खेलते हैं। असल में तो जंग छेड़ी गई है, ठीक है ना, कि हमने तो जनाब सिर्फ न्यूक्लियर को निशाना बनाया है। तो ये एक बहरहाल चलाकी है, लेकिन ये सारी चलाकियां खत्म हो जाएंगी जब ताकत टकराएगी। वगरना ये जो प्रोपेगेंडा होता है ना, ये भी जब इससे ताकत टकराती है ना तो ये पाश पाश हो जाता है। जब ताकत इससे टकराएगी तो ये सारे बयानिए साइड पर रह जाएंगे और बहुत सारे फिर पीछे हट जाते हैं जब आगे से ताकत नजर आती है। अगर कमजोरी आएगी तो फिर यूरोप भी बड़ी ताकत के साथ इजराइल के पास आएगा और उसके साथ खड़ा होगा, अमेरिका भी, रीजन भी, और गजा फिर और ज्यादा इजराइल कॉन्फिडेंस होगा गजा पर कब्जा करने के हवाले से, ठीक है, क्योंकि तवज्जो इधर ही रहेगी
اور وہ تیزی کے ساتھ وہاں پر آگے بڑھتے جائیں, کوئی پھر پریشر نہیں ہوگا ایڈ کا ادھر ادھر, وہ وہاں پر آگے بڑھتے چلے جائیں گے. اگلی بات یہ ہے, اب ایران سے جو پہلا رسپانس آیا 800 ڈرونز اور کروز میزائلز فائر کیے گئے. یہ جیسے میں نے انٹروڈکشن بتایا کہ بہت بڑا حملہ ہے, لیکن اس کو بھی اصل حملہ نہیں بتایا جا رہا ہے. اس کو صرف یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو اصل حملہ ہونا ہے اس سے پہلے وہ ایئر ڈیفنس کو ڈپلیٹ کر رہے ہیں. اباؤٹ 800 ڈرونز اینڈ کروز میزائلز لانچڈ ٹورڈز اسرائیل. تو اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ ان کے ایئر ڈیفنس کو ڈپلیٹ کرنا ہے. تو اگر یہ ڈپلیٹ کیا گیا ہے تو اس کا مطلب فوری پیچھے سے نیا حملہ ہوگا. اس ویڈیو کے درمیان بھی حملہ ہو سکتا ہے, اور اب تو صورتحال ایسی کہ منٹوں کے حساب سے چیزیں ہو رہی ہیں. اچھا, اب سب سے بڑا سوال یہ بھی ہے کہ کیا نیوکلیر سائٹس ہٹ ہوں گی؟ کہا تھا کہ وہ نیوکلیر سائٹس کو نشانہ بنائیں گے. کیا وہ امریکن بیسز کو بھی نشانہ بنائیں گے؟ شاید ابھی نہ بنائیں, لیکن کیا اسرائیل کی نیوکلیر سائٹس کو بھی نشانہ بنائیں گے؟ کیونکہ ان کی نیوکلیر سائٹس تباہ ہو گئی ہیں, ہٹ ہو گئی ہیں, تباہ ہوئی ہیں یا نہیں یہ ابھی ایران بتائے گا. کیا اس کا نیوکلیر پروگرام تباہ ہو گیا ہے تو وہ کیا نیوکلیر سائٹس کو ہٹ کر سکتے ہیں؟ کیا ان کے پاس یہ کیپیبلٹی ہے؟ جواز تو ہے, کیا کیپیبلٹی ہے یہ دیکھنا ہوگا. اور اس میں یہ بات ذہن میں رکھے کہ اسرائیل کسی بھی وقت نیوکلیر ایران کے خلاف استعمال کر سکتا ہے. ریڈ فلیگ جو ہے وہ لہرا دیا گیا ہے ایران کی مسجد کے اوپر. یہ ریونج کا آپ کہہ لیں کہ سائن ہوتا ہے, یہ ریڈ فلیگ جو لہرایا گیا ہے. اور سپریم لیڈر نے IRGC کا چیف اور آرمی چیف جو ہے وہ اس کو اپوائنٹ کیا ہے. اچھا, اب اس میں کچھ اور رپورٹس بھی سامنے آ رہی ہیں. یہ حملہ جو ہے اس میں بہت سارے میزائل عراق سے لانچ ہوئے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ عراق کی جو ایئر سپیس ہے اس کو تو امریکہ کنٹرول کرتا ہے. اچھا, عراق سے میزائل لانچ ہوئے ہیں. اور ایک اور خبر یہ ہے کہ موساد جو ہے وہ ایرانین ٹیریٹری کے اندر بھی آپریٹ کر رہی تھی, اور وہاں پر میزائل جو ہے وہ ڈپلائی کیے گئے, ڈرونز ڈپلائی کیے گئے ایرانین ٹیریٹری کے اندر, اور پھر وہ اندر سے بھی فائر ہوئے ہیں. جیسے یوکرین نے بھی کیا اسی طرز کا, تو ملتا جلتا, یعنی اندر ایرانین ٹیریٹری میں ڈرونز میزائل ڈپلائی تھے, وہاں سے یہ اٹیک جب وہ ہوئے. تو ایک عراق سے میزائل لانچ ہوئے, ادھر سے جنگی طیارے گئے, اور پھر اندر سے بھی ایران کے اوپر جب وہ حملہ ہوا ہے, اور کافی گھنٹے یہ حملہ جب جاری رہا ہے. 6 نیوکلیر سائنٹسٹ کے حوالے سے خبر یہ آ رہی ہے کہ وہ شہید ہو گئے ہیں. سعودی عرب کے فارن منسٹر نے ایران کے فارن منسٹر کے ساتھ رابطہ کیا ہے. اس میں کول ڈاؤن اور آگے پیچھے باتیں ہو رہی ہوں گی پورے ریجن کا آگے مستقبل کیا, اور انہوں نے پوچھا ہوگا کہ آپ کیا رسپونڈ کرنے جا رہے ہیں. تو ریجن سے کنڈیمنیشن آئی ہے, UAE نے بھی کنڈیم کیا ہے, سعودی عربیہ نے بھی کنڈیم کیا ہے, لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ اب طاقت ہی فیصلہ کن کردار ادا کرے گی. اب سفارتی محاذ کی کوئی اہمیت نہیں ہے, سفارتی محاذ کی کوئی اہمیت نہیں, اب صرف طاقت ہی فیصلہ کن ہوگی. اگر ایران طاقت نہیں دکھا سکا تو یہ ریجن بڑی جلدی جو ہے وہ کمزوری کو بھانپ کر یہ چپکے سے اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا. ایران کا کوئی ساتھ نہیں دے گا. ویسے انہوں نے ساتھ کیا دینا ہے, کوئی جنگی مدد تھوڑی دینی ہے, لیکن پھر بھی ایک سپورٹ تو ہے نا, ایک سپورٹ تو ہے کہ ہم کنڈیم کر رہے ہیں, ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. بہرحال اس سپورٹ کی اہمیت ہے, لیکن وہ تب تک ہے جب ایران کوئی پاور شو کرتا ہے. مثال کے طور پہ ایران کی جو آرمی ہے ان کی کچھ ہیڈ لائنز دیکھیے. وی ہیو نو ریسٹرکشنز آن ریسپونڈنگ ٹو اسرائیل. نیتنیاہو ول بی ٹاٹ اے ہارش لیسن. ایران کنفرمز آئل انفراسٹرکچر انہارمڈ آفٹر اسرائیلی اگریشن. آئل انفراسٹرکچر کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے. اینڈ دس ایکٹ ول بی ڈیواسٹیٹنگ, اوور ویلمنگ اینڈ ریگریٹیبل. تو یہ سارے ایران سے بیانات آ رہے ہیں, یہ ان کو کر کے دکھانا ہے. اگر حملہ ہونے کے بعد بھی وہ صرف بیانات تک رہیں گے تو پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس کا نتیجہ صرف یہی نکلے گا انفارچونیٹلی کہ ایران کے اوپر مزید پاورفل اٹیک کیا جائے گا. اسرائیل مزید جو ہے وہ کانفیڈنٹ ہوگا. اب ان کو ڈیواسٹیٹنگ اور ریگریٹیبل یہ اسرائیل کو کر کے دکھانا ہے, اس کو سبق سکھانا ہے. اسرائیل کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ اسرائیل کے اندر تیاری ہے حملے کی کہ کسی بھی وقت ہو سکتا ہے. ایک پینک بھی دیکھا جا رہا ہے. گروسری سٹورز کے اوپر وہ وہاں پر جو ہے وہ سیٹلرز جا رہے ہیں اور سامان اکٹھا کر رہے ہیں, ذخیرہ کر رہے ہیں. پانی کی جو بوتلیں ہیں ان کی کمی بتائی جا رہی ہے, شارٹیج ہو گئی ہے, اتنا زیادہ وہ ذخیرہ کر رہے ہیں. اور اسرائیل نے بڑی تعداد کے اندر ریزرو فورسز جو ہے وہ ان کو موبلائز کرنا شروع کر دیا, ان کو کال اپ کر لیا ہے. امریکہ سے خبر یہ ہے کہ امریکن فورسز ویری سون اسرائیل کو جوائن کرنے جا رہی ہیں فار ڈیفنس پرپسز. تو بہرحال وہی بیانیہ ہے کہ ڈیفنس کے لیے جا رہے ہیں. اور اسرائیلی ایمبیسڈر جو ہے اس نے جو واشنگٹن میں ہے اس نے کہا کہ اٹ از اے گریٹ اکمپلشمنٹ. اب ان کا اندازہ آپ لگائیں کہ حملہ کرنے کے بعد نیتنیاہو جناب وہ مسجد اقصی پہنچا اور اس کے چہرے سے ہنسی نہیں رک رہی تھی, مطلب لوگوں کو مار کر اور ایک جنگیں چھیڑ کر. آپ ذرا دیکھیں یہ کیسی قوم ہے جو دنیا کے متھے لگی ہے اور مڈل ایسٹ کے متھے لگی ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ اسرائیلی ایمبیسڈر کہہ رہا ہے گریٹ اچیومنٹ. دیکھیں جیسے یوکرین اگر رشیا کو بڑا کوئی ڈیمیج کر پاتا ہے تو ویسٹ اور سپورٹ دیتا ہے. اگر یہ پتہ چل جائے کہ یوکرین رشیا کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا تو ویسٹ بھی پیچھے ہٹ جائے گا. تو یہ سینیریو یہیں پر ہے. اسرائیل اگر ایران کو ڈسٹرائے کر سکتا ہے, ایران آگے سے کچھ نہیں کر سکتا, ویسٹ اور سپورٹ دے گا. اچھا, اور پھر یورپ کو جو سب سے بڑا مسئلہ ایران سے وہ اس لیے ہے, میں آپ کو یورپ کا مسئلہ یہ ہے کہ ایران رشیا کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. یہ جو یورپ سے سٹیٹمنٹ کل IAEA سے سارا معاملہ ہوا ہے, یہ یورپ سے کبھی بھی نہیں ہوا. مطلب اس سطح کا امریکہ سے ہوتا ہے لیکن یورپ نے کبھی نہیں کیا.
اور لاسٹ ٹائم اس طرح کی کشیدگی 20 سال قبل ہوئی تھی. تو اب ان کو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایران رشیا کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. تو اب رشیا کو بھی ایران کا ساتھ دینا ہے کیونکہ ایران کو جو بھگتنا پڑ رہا ہے اور یورپ جو خلاف آ گیا ہے وہ ایران چونکہ رشیا کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اچھا ایک خبر یہ بھی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ان ایڈوانس ایک ہفتہ قبل ہی اس کو بتا دیا گیا تھا. اب یہ فضول بات ہے کہ امریکہ کو پتا تھا, امریکہ کو نہیں پتا تھا, یہ صرف ٹائم ویسٹ ہے. بین گورین ایئرپورٹ کو جو ہے وہ خالی کیا جا رہا ہے, وہاں سے ایئر کرافٹ جو ہے وہ ہٹائے جا رہے ہیں اور ایئرپورٹس کے اوپر بھی حملہ ہو سکتا ہے. دیکھیں ایسا حملہ کرنا ہے کہ ایئرپورٹ سٹ ہوں, نیوکلیر سائٹ سٹ ہوں, اسیسینیشن اگر کوئی آپریشن ایران کر سکے, یعنی اس طرح کا حملہ کہ پتہ چلے کہ کوئی حملہ ہوا ہے. اس کے سوا ایران کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. حزب اللہ کو کہا گیا ہے لیبنیز اسٹیٹ کی جانب سے کسی صورت اسرائیل کے اوپر جو وہ حملہ نہ کرنا. دا لیبنیز گورنمنٹ انفارمڈ حزب اللہ دیٹ دا ٹائم فار دا اسٹیٹ ٹو بائی پاس ان ڈکلیئرنگ وار از اوور. کسی صورت تم جنگ کا اعلان نہیں کر سکتے اور کسی صورت اسرائیل کے اوپر حملہ نہیں کرنا. بڑی ہارش ان کو بولا گیا ہے. تو دیکھتے ہیں یہاں پر کیا ہوتا ہے. آئل کی جو پرائسز ہیں 9% جو ہے وہ اوپر چلی گئی ہیں, 9%, اور یہ تیزی صرف چند گھنٹوں کے اندر, اور یہ تیزی کے ساتھ جب وہ اوپر جا رہی ہیں. تو آخری بات یہ ہے کہ امپائر جو ہے وہ ایک جنگ امپوز کر چکا ہے. امپائر نے اپنی پاور کو ریسٹور کرنا ہے دنیا کے اندر. اگر مڈل ایسٹ کی جنگ ایران جیت جاتا ہے تو یہ چین کی بہت بڑی فتح ہوگی اور برکس کی بہت بڑی فتح ہوگی. اگر ایران جنگ ہار جاتا ہے تو برکس کا بھی کوئی مستقبل نہیں, یہ بات ذہن میں رکھ لیں. تو چین کو بھی پتا ہے کہ یہاں پر امریکہ جیت کر پھر اس نے چین ہی کی طرف مزید آگے بڑھنا ہے. تو یہ بہرحال ایک جنگ چھڑی گئی ہے امپائر کی. یہ اوورآل ورلڈ آرڈر کی لڑائی ہے, لیکن یہاں پر ایک روایتی جو اسرائیل اور ایران کے درمیان معاملہ موجود ہے, وہ روایتی تو وہی ہے لیکن کمپریہنسولی یہ ورلڈ آرڈر کی لڑائی, یہ گلوبل پاورز کی لڑائی ہے جس کا نیا بیٹل فیلڈ جو وہ ایران بن چکا ہے انفارچونیٹلی. تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے, تیزی کے ساتھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.